मौजूदा सूरत-ए-हाल को सेटलमेंट समझता हूँ। इसमें बानी पीटीआई का ज़ाती किरदार है। साबिक वफाकी वज़ीर मोहम्मद अली दुरानी कहते हैं, पहले भी कहा था बानी पीटीआई डील नहीं, डायलॉग करेंगे। हुकूमत हाइब्रिड के नाम पर अपना इस्तेहसाल इदारों पर डाल देती थी। अवाम और इस्टेब्लिशमेंट में जो फासला या टकराव हुकूमत ने बनाया था, कम होना शुरू हो जाएगा। हुकूमत की फुटबॉल टीम को येलो कार्ड दिखा दिया गया है, अब उन्हें रेड कार्ड का इंतजार करना चाहिए। सेटलमेंट समझता हूँ। इसके अंदर खान साहब का जाती रोल है, इसको उन्होंने खुद कंडक्ट किया। सेहरा है वो खुद खान साहब के और उन लोगों के सारा है जिन्होंने इसको मैनेज किया। हालात के अंदर एक कम होने का अमल शुरू हुआ है। आज से 2 साल पहले भी कहा था कि खान साहब डायलॉग तो करेंगे, डील नहीं करेंगे। हुकूमत को ये महसूस हो रहा है कि वो जेल को इस्तेमाल कर रहे थे, अब उनकी उस पर गिरफ्त कमजोर हो रही है। हाइब्रिड के नाम के ऊपर हुकूमत इदारों के जरिए अपनी एक्सप्लॉयटेशन को उनके अकाउंट में डाल देती। उन्हें इस फैसले के बाद ये महसूस हुआ कि अवाम और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान अब फासला या जो उन्होंने टकराव की एक कैफियत पैदा की हुई थी वो कम होना शुरू हो जाएगी। तो ये हाइब्रिड हुक्मरान शोर मचाना शुरू कर देते। आप तो गैर मुल्क में जाके हेल्थ फैसिलिटीज लेते रहे। फुटबॉल टीम को जो हुकूमत की थी ना, उसको येलो कार्ड दिखाया गया। अब उन्हें रेड का वेट करना चाहिए। अमीर जमात इस्लामी पाकिस्तान हाफिज नईमुर रहमान कहते हैं, बानी पीटीआई के इलाज से मुतालिक फैसला बहुत पहले आना चाहिए था। आइन कैदी को इलाज का हक देता है, हुकूमत इस हक से कैसे महरूम कर सकती है? बानी पीटीआई को एक पाकिस्तानी की हैसियत से हक हासिल है। मकामी हुकूमतों का सिस्टम ठीक होता तो नए सूबों का मुतालबा ना होता। सूबाई हुकूमतें विफाक से मिलने वाले सारे पैसे खा जाती हैं। ये फैसला तो बहुत पहले आना चाहिए था। अगर कोई कैदी है, आइन एक इंसानी हक देता है ना इलाज का, कोई हुकूमत इस इलाज के हक से कैसे महरूम कर सकती है? तो ये तो फस्तायत है ना। खान साहब हैं तो जाहिर है उनको इस्तेहकाक हासिल है एक पाकिस्तानी शहरी की हैसियत से, और फिर एक लीडर हैं वो। सियासी कैदियों को इमरान खान समेत होना चाहिए, ये तो एक अलग बात है। अगर सिस्टम मकामी हुकूमतों को सही होता तो सूबों का मुतालबा ही नहीं होता। ये सूबाई हुकूमतें सारे पैसे खा जाती हैं, जो विफाक से आता है वो भी, और जो अपने जनरेट करते हैं वो भी खानदानों की जारादारी है। जमात इस्लामी समझती है कि सूबे बन भी सकते हैं, नए इंतजामी यूनिट भी बन सकते हैं, लेकिन उसके लिए इत्तेफाक राय भी पैदा करना होगा और आइन के मुताबिक करना होगा। पंजाब में बल्दियाती इंतखाबात 15 दिसंबर से 15 जनवरी के दौरान कराने की तजवीज़ से इत्तेफाक किया गया है। पंजाब में बल्दियाती इंतखाबात से मुतालिक इलेक्शन कमीशन का इजलास हुआ, जिसमें पंजाब में बल्दियाती इंतखाबात मरहलावार कराने की सूबाई हुकूमत ने तजवीज़ दी। इलेक्शन कमीशन के मुताबिक पंजाब हुकूमत जल्द मरहलावार बल्दियाती इंतखाबात का प्लान इलेक्शन कमीशन को पेश करे। सूबे में बल्दियाती इंतखाबात के लिए हल्काबंदी का अमल मुकम्मल हो चुका। ब्रीफिंग में बताया गया, पंजाब हुकूमत को बल्दियाती इंतखाबात के लिए वसाइल की फराहमी में वक्त दरकार है। बच्चों के इम्तहानात और धुंध के बायस दिसंबर और जनवरी में बल्दियाती इंतखाबात की तजवीज़ दी गई। चीफ सेक्रेटरी पंजाब के मुताबिक मरहलावार इंतखाबात से सिक्योरिटी और इंतजामात बेहतर बनाने में मदद मिलेगी। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने कहा, आइन के आर्टिकल 140A के तहत बल्दियाती इंतखाबात का इनेकाद आइनी तकाजा है। वापस आएंगे इस ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिए। आपको बताएं कि बानी पीटीआई के अस्पताल मुंतकिली, सुप्रीम कोर्ट के अहकामात पर अमल दरामद, कुछ देर में फैसले पर अमल न होने पर पीटीआई की तौहीन अदालत की दरख्वास्त दायर करने की भी तैयारी। बानी पीटीआई के वकील खालिद यूसुफ अडियाला भी पहुंच गए हैं और हुकूमत के खिलाफ तौहीन अदालत की दरख्वास्त दायर करने का फैसला किया गया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जनरल सेक्रेटरी सलमान अकरम राजा साहब हमारे साथ मौजूद हैं। राजा साहब, बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त के लिए। 2 दिन मुकम्मल होने में कुछ ही देर बाकी है। बानी पीटीआई को अब तक अस्पताल मुंतकिल नहीं किया गया है। अमल दरामद ना होने की सूरत में पीटीआई का क्या लाहेअमल होगा? देखिए, हम यकीनन तौहीन अदालत की दरख्वास्त सुप्रीम कोर्ट में दायर करेंगे और ये कल सुबह हो जाएगी, लेकिन हम उम्मीद रखते हैं कि अभी भी ये दिन बाकी है। अगरचे 48 घंटे गुजर गए हैं, लेकिन आज इनको हर सूरत खान साहब को अडियाला से अल-शिफा इंटरनेशनल मूव करना चाहिए। अगर नहीं करेंगे तो मैं समझता हूँ पाकिस्तानी कौम भी एहतजाज करेगी और हम अदालत का रास्ता भी जरूर अपनाएंगे। अच्छा, सलमान अकरम राजा साहब, बानी पीटीआई के वकील खालिद यूसुफ भी अडियाला पहुंचे हैं। तौहीन अदालत की दरखास्त दायर करने का फैसला भी किया गया उस पर दस्तखत कराने के लिए। वो कह रहे हैं कि हम दस्तखत कराने के लिए वहां पर पहुंचे हैं, तो यानी अगला लाहेअमल आपका ये होगा कि तौहीन अदालत की दरखास्त दायर की जाएगी? जी, यही मैंने कहा ना, तौहीन अदालत की दरखास्त कल सुबह दायर कर दी जाएगी। खालिद साहब वहाँ हैं, मेरी उनसे गुफ्तगू जारी है। वकालतनामे पे अगर दस्तखत नहीं भी होते तो हम फिर भी कल दरखास्त दायर करेंगे। डॉक्टर उज़मा जो खान साहब की बहन है,
شمشیریں ان کی جانب سے، لیکن ہم امید کرتے ہیں کہ یہ جو ایک جبر کا ماحول رہا ہے اس کو ختم کیا جائے گا۔ خان صاحب کا حق ہے کہ وہ اپنے وکیل کو وکالت نامہ سائن کر کے دیں، ان کا وکالت نامہ ہمیں مل جانا چاہیے، لیکن بہت بہتر ہوگا کہ وہ آج منتقل ہو جائیں اڈیالہ سے نیشنل۔ اچھا راجہ صاحب، ایک طرف وقت کم رہ گیا ہے، دوسری جانب حکومتی وزراء ابھی تو بار بار یہی کہہ رہے ہیں کہ حکم کی تعمیل کی جائے گی، لیکن ابھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس میں دیر بھی سامنے آ رہی ہے۔ کیا وجہ ہے، اور آپ کی اس ضمن میں کسی سے بات ہوئی؟ دیکھیے اس وقت تو یہی کہا جا رہا ہے کہ عمل ہوگا، لیکن یہ آج کا دن اہم ہے، یہ چند گھنٹے اہم ہیں، شام تک بھی ہو جائے تو چلے، غلط ہوگا لیکن ہو جائے تو پھر بھی ٹھیک ہے، ہونا تو اس کو دوپہر تک ہو جانا چاہیے تھا، لیکن ہم آج کا دن ظاہر ہے دیکھیں گے، اور کل صبح اگر آج منتقلی نہیں ہوتی تو ہم سپریم کورٹ کے سامنے ہوں گے۔ ٹھیک ہے، سلمان اکرم راجہ صاحب اس حوالے سے ہم سے بات کر رہے تھے۔ تو بانی پی ٹی آئی کے اسپتال منتقلی، سپریم کورٹ کے احکامات پر عمل درآمد میں کچھ ہی دیر باقی ہے۔ محمد مالک صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، بہت شکریہ مالک صاحب وقت دینے کے لیے۔ بتائیے گا، ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو بانی پی ٹی آئی کے وکیل ہیں وہ توہین عدالت کی درخواست پر دستخط کروانے اڈیالہ پہنچے ہیں، کیا سمجھتے ہیں کیا جو حکومت ہے وہ سپریم کورٹ کے احکامات پر عمل درآمد یقینی طور پر کروا دے گی، اور اگر نہیں ایسا ہوتا تو کیا صورتحال بنتی دیکھ رہے ہیں آپ؟ دیکھیں یہ بڑے افسوس کی بات ہوگی کہ اگر گورنمنٹ سپریم کورٹ کے احکامات کو بھی اگر بالکل دھتکارتی ہے تو یہ بڑے خوفناک پیسٹنٹ سیٹ ہو جاتے ہیں۔ دیکھیں حکومت میں کوئی بھی صدا نہیں رہتا، کل کو اگر یہ اپوزیشن میں ہوں یا کسی بات میں ہوں اور اس وقت کی حکومت یا اس وقت کی جو بھی اہل اقتدار ہوں گے، اگر وہ ان کے سپریم کورٹ کے ان آرڈرز کے ساتھ یہی سلوک کریں گے تو کیا ہوگا؟ ایک تماشا ہی بنے گا نا، اور آپ کریڈیبلٹی، پہلے ہی عدالتوں کی کریڈیبلٹی 26-27ویں امینڈمنٹ کے بعد بہت نیچے آ گئی۔ یہ جب فیصلہ آیا تو تھوڑا سا لوگوں نے کہا کہ اچھا جی بڑی بات ہے، ابھی بھی تھوڑے بہت فیصلے عدالتیں کرنے میں آزاد ہیں۔ اب اگر آپ اس فیصلے کو نہیں مانتے یا دھتکارتے ہیں تو پھر آپ تو بڑا میسج کلیئر کر رہے ہیں نا کہ اس ملک میں کوئی قانون نہیں ہے۔ اگر سپریم کورٹ آف پاکستان کی بات گورنمنٹ نے نہیں ماننی، دیکھیں یہ کرنا، آپ نے ریویو پٹیشن ڈالی وہ ٹھیک ہے، سمجھ آتی ہے، وہ آپ ایک چیز ڈیلے کرنا چاہتے ہیں، آپ نے اس کے لیے ایک لیگل حربہ استعمال کیا۔ اگر آپ کے پاس تو کوئی لیگل حربہ ہے اس کو روکنے کا، آپ 100 دفعہ کیجئے، لیکن وہ تو آپ کے پاس نہیں ہے۔ وہ جو درخواست تھی وہ اعتراض کے ساتھ واپس ہو گئی ہے۔ اب ہو سکتا ہے یہ کہہ رہے ہوں کہ جی وہ سیکیورٹی ارینجمنٹس ہم نے کرنی ہے تو اس کی وجہ سے ہمیں ٹائم چاہیے، اس کے لیے بھی ان کو پھر رابطہ قائم کرنا چاہیے تھا گورنمنٹ کو سپریم کورٹ سے۔ ان کو کہتے کہ جی ہمیں 1 دن دے دیں اور یا 1.5 دن دے دیں، ہم نے سیکیورٹی ارینجمنٹس کرنی ہے۔ لیکن اگر آپ ڈیفائی کریں گے، دیکھیں سپریم کورٹ کے پاس کبھی بھی کوئی فوج یا پولیس نہیں ہوتی، اس کی ایک اخلاقی قوت ہوتی ہے۔ اگر آپ اس کو ڈیفائی کر دیں، ٹھیک ہے کنٹیمپٹ میں چلے جائیں گے، کوئی کنٹیمپٹ میں ہو سکے گا کہ افسر کو بلا کے کورٹ سرزنش بھی کر دے، لیکن جب آپ میسج یہ دیں گے کہ کورٹ کی ہمیں پرواہ نہیں ہے کیونکہ ہم طاقتور ہیں، تو پھر ہر طاقتور آدمی ہر عدالت کے فیصلے کو ایسے دھتکارے گا۔ یہ جو رویہ ہے یہ عمران خان کی ذات سے بڑا ایشو ہے، یہ جو رویہ ہے یہ کسی کی مرضی یا ناراضگی سے بڑا ایشو ہے۔ آپ پریسیڈنٹ سیٹ کر رہے ہیں کہ ملک کی اعلیٰ ترین عدالت ہے، اور اگر آپ نے اس کا آرڈر نہیں ماننا تو پھر بند کر دیں عدالتوں کو، سیدھی سی بات ہے۔ پھر ضرورت کیا ہے؟ پھر ڈرامہ کے نہ کریں نا پھر، اور پھر بتا دیں کہ جی اس ملک میں صرف جس کی طاقت ہے اسی کی چلے گی، تاکہ عام سوسائٹی تو پہلے اس اصول پہ چل رہی ہے، جو امیر آدمی ہے وہ غریب کو نہیں جینے دیتا، جو طاقتور ہے وہ غریب کو، دوسرے کمزور کو نہیں جینے دیتا۔ اب حکومت بھی آ کے کہتی ہے کہ ٹھیک ہے ہم کریں گے کیونکہ ہم کر سکتے ہیں، تو آپ ایک لا آف جنگل بن جائے گا۔ اگر لا آف سپریم کورٹ اوبے نہیں ہوگا تو پھر ملک لا آف جنگل بن جائے گا۔ آئی تھنک اٹ وڈ بی اے ویری بیڈ ایڈوائس اگر یہ ایڈوائس ہے کہ جی نہ مانیں، تو یہ کیا افسوس ہی بندہ کر سکتا، اور کیا کہیں ہم۔ یعنی آپ کی رائے میں یہ ڈیلے نہیں ہونا چاہیے تھا۔ محمد مالک صاحب آپ کے قیمتی وقت کا بہت شکریہ۔ سلمان اکرم راجہ صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود تھے، آپ کا شکریہ۔ مزید خبریں ہوں گی اس بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ وائس چانسلر ہیلتھ سروسز اکیڈمی نے تباہی مچا دی ہے، وہ نہ میری بات سنتا ہے نہ ہی کال اٹھاتا ہے۔ پروفیسر شہزاد پر ہراسانی سمیت بدترین الزامات لگے ہیں، ان کی موجودگی میں HSC طالبات کے لیے غیر محفوظ ہے۔
वजीर सेहत मुस्तफ़ा कमाल की सेनेट कायमा कमेटी कौमी सेहत को हेल्थ सर्विसेज अकेडमी से मुतालिक ब्रीफिंग। कहा, कायमा कमेटी हेल्थ सर्विसेज अकेडमी से मुतालिक वजारत सेहत को खत ना लिखे। वफाकी मोहतसिब ने प्रोफेसर शहजाद को बरतरफ कर दिया था, सदर ने बरतरफी का फैसला बरकरार रखा। वाइस चांसलर HSA ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट से स्टे ले लिया और इसके बाद तबाही मचा दी। वाइस चांसलर HSA अब मेरी कॉल तक नहीं सुनते, धड़ल्ले से कहते हैं स्टे 1 साल तक रहेगा। कमेटी अरकान ने कहा, सदर बतौर चांसलर हेल्थ सर्विसेज अकेडमी के सरबराह हैं, उन्हें वाइस चांसलर HSA के खिलाफ इख्तियारात में कमी के लिए खत लिखा जाएगा। कमेटी ने निगरान वाइस चांसलर के लिए भी यूनिवर्सिटी को खत लिखने का फैसला किया। खबर देंगे आपको, वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने डिफेंस फोर्सेस एक्ट 2026 ऐवान में पेश कर दिया है। हमने मुसवदा देखा ही नहीं, ये कहा गया है ऑपोजिशन लीडर महमूद अचकजई की जानिब से, और ऑपोजिशन लीडर महमूद अचकजई की बिल की मुखालफत सामने आई है। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने डिफेंस फोर्सेस एक्ट 2026 ऐवान में पेश कर दिया, जबकि ऑपोजिशन लीडर महमूद अचकजई ने बिल की मुखालफत की है। न्यूज़ बुलेटिन से फिलहाल इतना ही। देखते रहिए ARY न्यूज़।